रहीम अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ आपके लिए और आपकी फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूँ रिहाना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। पहले तो माज़रत कबूल कीजिए कि बहुत सारी अपडेट्स आ रही थी मगर मैं रेगुलर वीडियो नहीं बना पा रही। उसका रीज़न है तबीयत नासाज़ी, खांसी इतनी हो रही है, तबीयत इतनी ख़राब होती है कि बार बार जो है वो कट करना पड़ता है। तो मैंने कहा चलो जब एक ही दफ़ा में तबीयत बेहतर हो जाएगी तो फिर मैं आपके साथ जो है वो तमाम चीज़ें एक ही साथ शेयर कर दूँगी। अच्छा, आज हमारे टॉपिक क्या हैं? 2 से 3 टॉपिक हैं, उनको मैं कवर करना चाह रही हूँ। पहला तो कल जो अदालत में हम सोच रहे थे कि भाई ज़हीर से पूछा जाएगा, ज़हीर से सवाल जवाब किए जाएंगे, मगर उल्टा जो है वो ज़हीर के वकील ने नई पसौड़ी डाल दी कि नई दरख्वास्त जमा करा दी है जिसके अंदर उन्होंने मुतालबा किया है कि बच्ची को शेल्टर होम से निकाला जाए। उसके सारे ऊपर बात करेंगे कि वो क्यों शेल्टर होम से निकाला जाए, शैला रज़ा साहिबा को क्यों इसके अंदर घसीटा जा रहा है, उसकी रीज़न क्या है, उसकी अहम पॉइंट्स आपके साथ शेयर करूँगी। दूसरा जी, मेहदी साहब की टीम के अंदर से गद्दार पैदा हो गया। गद्दार काफ़ी अरसे से निकल कर आ रहा था और उस गद्दार की निशानदेही सिर्फ एक यूट्यूबर करती है, वो है बुशरा शकील। बुशरा शकील साहिबा ने पहले भी उन्होंने जो है वो गद्दार का नाम लिया था और उन्होंने नाम बता भी दिया था, मगर फिर कुछ यूट्यूबर से मिल के उस मामले को रफ़ा दफ़ा करवाया और उस पर मिट्टी डालने वाला काम किया। मगर अब वो दोबारा से निकल कर आया है मामला। वो सारा मामला क्या है उसके ऊपर भी बात करेंगे। ये 2 टॉपिक लेकर हम चलेंगे और साथ साथ जुड़े रहिए। अगर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कर दिया कीजिए ताकि हमें भी हौसला मिले कि आप हमारे साथ हैं और आप हमारी ये बातें सुनना चाहते हैं और आप इस केस के ऊपर नज़र रखे हुए। सबसे पहले आ जाते हैं जी कल वाले मामले पर। कल मैंने बड़ी कोशिश की थी कि इस पर डिटेल, क्योंकि कल बड़ा अहम मामला हो गया। शेल्टर होम के ऊपर सवालात उठा दिए गए ज़हीर लोगों की तरफ से। अपने जवाब, इनकी आदत आपको पता है, पहले दिन से ये जब इनसे सवालों के जवाब मांगे जाते ना, उस दिन ये नए सवाल दाग देते, नई दरख्वास्त दे देते ताकि भाई हमसे कोई सवाल ना पूछा जाए, ना अम्मा की भगावी का, ना शबीरे की गिरफ्तारी का, ना वो जो निकाह ख़्वाह और वो थे उनके बारे में कुछ पूछा जाए। उल्टा एक नई दरख्वास्त डाल दी और उसका मुतन ये है कि शैला रज़ा साहिबा, क्योंकि वो गवर्नमेंट के अंडर आता है और उसके अंदर शैला रज़ा साहिबा का बहुत ज़्यादा अमल दखल है और वो नहीं चाहती कि बच्ची जो है वो इस अगवाकारों के पास या इस गैंग के पास जाए, और वो बड़ी कोशिश कर रही हैं कि बच्ची को सिक्योर किया जाए और बच्ची की ज़िंदगी का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाया जाए। तो ये उनके ऊपर आरोप लगा दिए गए, उनके ऊपर इल्ज़ामात की बौछार की कल अदालत के अहाते में वकील साहब ने ज़हीर के। वो पूरी वीडियो मैंने कल आपके साथ शेयर कर दी थी, जिन्होंने नहीं देखी है वो जाकर देख लीजिए। कल उनका पूरा का पूरा जो इंटरव्यू था या जो भी उनकी चीज़ें थी वो सारी चैनल पे मौजूद है, आप वो देख लीजिए। अच्छा, यहाँ पर बहुत सारे हलकों ने बहुत सारे सवालात उठाए। उन्होंने कहा कि आखिर ज़हीर को क्या मुसीबत आई है, ऐसी क्या चीज़ है कि वो शेल्टर होम से निकालना चाहता है। इसलिए भी सोचने वाली बात यह है कि शेल्टर होम में इनका अमल दखल नहीं है। कहते हैं कि हमारा असर रसूख नहीं चल रहा। हम जिस तरह से बच्ची को बड़ी मुश्किल से हमने एक डॉक्टर अरेंज की थी, वो भी सारा काम बिगाड़ गई। हम चाहते हैं कि बच्ची हमारे अंडर रहे, वही पैगामात, वही धमकियाँ, वही सब कुछ हम देते ना। वो मेडिसिन जो हम 3.5 महीने चलाते रहते, जिसको तोड़ कर जो ना पहुँच सके, जिससे बच्ची ज़हनी तौर पे स्टेबल हो गई है, उससे उस बच्ची को किया जाए। और बच्ची वहाँ पर सिर्फ 2 लड़कियाँ वहाँ पर रहती हैं और बच्ची के कमरे में जो है वो सीसीटीवी कैमरा है, जिसकी वजह से बच्ची ज़हनी स्ट्रेस का शिकार है, बच्ची बड़ी परेशान है। ये सब कुछ उसने उस ख़त में लिख कर दिया था डॉक्टर, नफ्सियाती डॉक्टर को। तो ये सारा उन डॉक्टर साहब के असल में मसला सारा ये है कि ये उस बच्ची तक रसाई हासिल करना चाह रहे हैं ताकि उसको फिर से वही पैगामात, वही धमकियाँ दे कि अगर तुम अपने माँ बाप के पास गई और अगर तुमने हमारे ख़िलाफ़ ज़बान खोली तो तुम्हारे साथ क्या होगा, क्योंकि ये बच्ची को मुस्तकिल धमकियाँ देते रहे। ये बात मैं आपको वाज़ेह बता दूँ। अभी मैं फिर भी आपके साथ वो अंदरूनी कहानियाँ नहीं शेयर कर रही जो बच्ची ने कही है माँ बाप से, क्योंकि अभी हमें इसकी इजाज़त नहीं है, ठीक है। तो वहाँ पर ये बात साबित होती है कि इन लोगों ने बड़ी धमकियाँ लगाई हैं और बड़ी कोशिश की इस बच्ची को डराने की, माँ बाप से बदज़न करने की कि माँ बाप तुम्हें कत्ल करना चाहते हैं, तुम्हारा मामू तुम्हें मारना चाहता है, वो सब तुम्हें मार देंगे क्योंकि तुमने घर से भागी या तुमने ज़हीर को पसंद किया या तुमने शादी की। बहुत सारी कहानियाँ इसके अंदर हैं। तो उस सब को, इस बच्ची को अपने अंडर लाने के लिए शेल्टर होम की तब्दीली की गई है। इन्होंने कहा कि शैला रज़ा का क्या कसूर है। ये शेल्टर होम अदालत ने जो है वो पसंद किया था और अदालत ही के अहकाम पर ये बच्ची उस वक्त शेल्टर होम में, और तमाम आना जाना कौन मिलते हैं सब कुछ अदालती अहकाम पर हो रहा है। अगर ये जज साहिबान और अदालत को ही गलत कह रहे हैं कि उन्होंने शेल्टर होम में रखा, तो ये फिर अदालत को सोचना चाहिए कि ये अदालत की बेहरमती कर रहे हैं, ये जजेस की बेहरमती कर रहे हैं कि जिन्होंने इस वहाँ लाहौर शेल्टर होम से यहाँ पर लाकर इस बच्ची को रखा था, उस पर सवालात उठा रहे हैं।
ٹھیک ہے، اب دیکھتے ہیں آگے درخواست انہوں نے دے دی ہے، انہوں نے اپنا متن، کیونکہ یہ تو بھائی بڑا بچی کا پارس ہے، یہ تو داتا دربار بھی نہیں چھوڑ کر آیا تھا، اس نے تو بچی کو زد و کوب بھی نہیں کیا تھا، یہ تو اس کے منہ میں لقمے بھی نہیں دیتا تھا، جملے بھی نہیں ڈالتا تھا. تو یہ سارا اس ظہیر صاحب کے معاملات ہیں جو کہ خود ایک گندی نالی کا کیڑا ہے. ٹھیک ہے جی. اب میں آپ جاتی ہوں دوسرے معاملے پر. یہ جو غدار کی رٹ لگی ہوئی ہے، اور آج کل ہر چینل ہی جو ہے وہ اس غدار کو ڈھونڈ رہا ہے کہ اگر ہمارے اندر سے کون سا غدار پیدا ہو گیا ہے، اور یہ غدار ہے کون، اور اس غداری کا نتیجہ کیا ہوا. دیکھیں یہ چیز کسی اور چینل پر نہیں آئی، یہ صرف ایک چینل پر آئی، وہ ہے بشریٰ شکیل. بشریٰ شکیل صاحبہ نے پچھلے بھی کچھ دنوں پہلے غدار کیا. پھر ان سے کہا گیا، انہوں نے کہا کہ میں خاموشی اختیار کروں گی تب تک جب تک کہ یہ کیس اینڈ پر نہیں آ جاتا اور بچی خیر عافیت سے تک گھر نہیں آ جاتی. جبکہ انہوں نے یہ بات بھی بڑی زبردست کہی تھی کہ میں نے انفارم کر دیا ان لوگوں کو جن کو پتہ ہونا چاہیے، یعنی مہدی صاحب ان کی فیملی کو بتا دے کہ کون سا بندہ ہے جو آپ کے ساتھ مخلص نہیں ہے، مخلصی کی بڑی زور توڑ کوششیں کر رہا ہے مگر مخلص نہیں ہے. پھر دوسری دفعہ ویڈیو بنائی گئی اور اس کے اندر انہوں نے باقاعدہ طور پر ایک ہنٹ دے دیا جس سے ہم پہنچ گئے کہ وہ بندہ کون تھا. پھر اس کو اوپر بہت سارے لوگوں نے مل کے ایک لائیو سیشن کیا جس کے اندر انفارچونیٹلی اس بات کو ڈسکس کیا گیا کہ مطلب ہم سب یکجہتی کے ساتھ ہیں، اور اس بندے کو جس کا نام بشریٰ شکیل نے لے لیا تھا اس پہ بھی خاموشی ڈال دی گئی. مصلحت آپ سمجھ لیجئے. اب تھرڈ ٹائم پھر یہ بات نکلی ہے کہ آخر کون ہے کیا یہ چیزیں بڑی ڈسٹرب کر دیتی ہیں تمام لوگوں کو، دیکھنے والوں کو بھی ڈسٹرب کرتی ہے دیکھنے والوں کو بھی ڈسٹرب کرتی ہے، اور جو اس کیس کے اندر جڑے ہوئے ہیں، جو اس کیس کے اندر کام کر رہے ہیں ان کو بھی ڈسٹرب کرتی ہے. کیونکہ آپ یقین کرو مجھے بہت سارے لوگوں نے کہا کہ آپ جانتی ہیں وہ کون ہے، کہ آپ کو پتہ ہے کہ کون سا نام ہے، آخر بشریٰ شکیل کس کی طرف اشارہ کر رہی ہیں، کون سا غدار ہے، ہمیں بھی بتائیے. کیونکہ اس کی غداری کا نتیجہ کیا ہوا، اس کی غداری کا نتیجہ دیکھیے. میرے پاس ابھی تک نام نہیں آیا، ٹھیک ہے، میں آپ کو سچ بتا رہی ہوں، میرے پاس ابھی تک کوئی بھی ایسا نام، کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہے کہ میں کہوں کہ بھئی یہ بندہ غدار ہے یا یہ بندہ ایسا ہے. مجھے نہیں پتہ ابھی تک، یہ سب کچھ صرف ابھی بشریٰ شکیل کو معلوم ہے. میرے پاس ایسی کوئی نہ آڈیو، نہ کوئی ویڈیو، نہ کوئی بات ایسی آئی ہے. میں نے بھی وہی سب سنا ہے جو آپ لوگوں نے سنا. اس غداری کا نتیجہ کیا ہوا؟ اس غداری کا نتیجہ یہ ہوا، وہ بہت ساری سیکریٹ باتیں، وہ بہت ساری اندرونی کہانیاں جو ہم آپ کے ساتھ ڈسکس نہیں کر رہے تھے، کیونکہ ظاہر ہے یہ ایک بہت ہی سیریس کیس ہے، اس میں ایک بچی کی زندگی ملوث ہے. اس کو وہاں سے نکال کے ظہیر گینگ تک پہنچایا گیا، زنیرہ ماہم تک پہنچایا گیا، بلال تک پہنچایا گیا. بہت عرصے پہلے ایک بات اور بھی آئی تھی کہ یہ جو رپورٹر بلال ہے، اس کا جو ہے وہ رپورٹرز کے ساتھ، جو کراچی کے رپورٹرز، اس کا اٹھنا بیٹھنا ظاہر ہے کیونکہ پریس کلب کے بھی ممبرز ہیں اور ان کے ایک ساتھ اٹھنا پچھونا ہے. بہت سے لوگوں نے بھی کہا کہ اس کے تھرو نیوز جا رہی ہیں یا کیا ہے یہ ساری چیزیں. مگر میں پرسنلی اپنے طور پر آپ لوگوں سے کہنا چاہتی ہوں جو بھی تھا اس نے بڑا غلط کام کیا. اس نے اس کیس کو خراب کرنے کے لیے، کیونکہ بہت ساری ایسی چیزیں جو ہم حیران ہوتے تھے کہ یہ باتیں تو ابھی اندر ہیں، یہ کیسے وہاں تک پہنچ گئی ہیں، یہ باتیں ان کو کیسے پتہ چل گئی، ان کو کیسے پتہ کہ آج یہ ہونے لگا کل یہ ہونے لگا. یہ بڑی تشویش کی بات ہے. اس نے اس کیس کو کافی حد تک ڈیمیج کیا. تو اس غدار کو سامنے آنا چاہیے. میں بشریٰ شکیل سے بھی ریکویسٹ کروں گی اور میں باقیوں سے بھی کہ اس کو پلیز کیس کے اینڈ ہونے کا انتظار مت کیجیے. جب کیس اینڈ ہو جائے گا تو پھر اس کا فائدہ کیا؟ بتائیے کون ہے، تاکہ عوام کو بھی ان کے اوپر لان تان کرنے کا موقع ملے. کیونکہ میں سچ کہہ رہی ہوں، یہ کوئی معمولی کیس نہیں تھا، یہ کوئی جائیداد کا تنازع نہیں تھا، یہ کوئی پراپرٹی یا کچھ اور چیز نہیں تھی. یہ ایک بچی کی زندگی کا معاملہ تھا. اگر آپ ان کے ماں باپ کے ساتھ جڑے رہے، ان کے ساتھ پیار کا اظہار کرتے رہے اور پیچھے آپ ان کی پیٹھ میں خنجر گھونپتے رہے تو آپ کا سامنے آنا چاہیے اور ہمیں بھی پتہ ہونا چاہیے آخر ایسا کون ہے جس کا بار بار بشریٰ شکیل نام لیتی ہیں مگر پھر خاموش کرا دی جاتی ہیں. تو یہ بڑی تعجب خیز بات ہے. تو میرے جتنے دیکھنے والے مجھ سے سوال پوچھ رہے تھے کہ آپ جانتی ہیں وہ کون ہے، کون سا غدار ہے، تو میرے خیال میں نے آج آپ کو کافی چیزیں بتا دی ہیں. یہ چیزیں وہی بتائیں گے جنہوں نے اس چیز کا نام لگایا اور جس چیز کے بارے میں بات کی ہے. تو بہتر ہوگا کہ وہی اس چیز کے اوپر سے پردہ ہٹائیں اور آنے والے ٹائم میں سب کا ہی پتہ چل جائے گا کون کتنے پانی میں تھا، کون کتنا مخلص تھا اور کون کتنا اپنی ذات کے لیے کام کر رہا تھا. اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. پل پل کی رپورٹ حاصل کیجیے. مجھے دے اجازت، اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.